आपका बेटा ही नहीं रहा? बेटा नहीं रहा था, हम काम किधर से करेंगे। 3 मेरी बेटियां हैं, एक बेटा सी, वो भी दुनिया ते नहीं रहा, कहानी मुक गई जी। अस्सलामुअलैकुम जी नाज़रीन, आज के व्लॉग में ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, इस लड़के का नाम है मोहम्मद फ़ारूक। ये 21 साल का है। ये अपनी वालदा और मामू के साथ फुफ्फो के घर जाते हैं। जब जाते हैं तो रात का खाना शाना खाते हैं, फिर सो जाते हैं और एक लड़की इसकी फुफ्फो की, जिसका नाम सिद्रा होता है, वो इसको अपने कमरे में बुलवाती है और सीधी गोली इसके माथे पर मार देती है। वो मौके पर गिर जाता है और उसकी माँ भागकर आती है और सिद्रा को कहती है कि ये मेरे बेटे फ़ारूक के साथ आपने क्या कर दिया है। उसके बाद जो सिद्रा के वालिदैन होते हैं वो सिद्रा को भगा देते हैं और उसकी लाश को उठाते हैं और हस्पताल ले जाया जाता है। उसकी मुकम्मल तफसीलात कि ये सिद्रा नामी लड़की ने 21 साल नौजवान को क्यों गोली मारी, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये जो वाक़या है पत्तों की में 22 अप्रैल को पेश आया। यहाँ पर एक फैमिली रहती है, उस फैमिली के सरबराह का नाम है मोहम्मद मनशा। मोहम्मद मनशा की बीवी का नाम है आयशा। अल्लाह ताला ने इनको 2 बच्चे दिए, जिसमें एक बेटा और एक बेटी। ये जो बेटी थी सिद्रा, ये घर में बड़ी थी, बेटा छोटा था। जब सिद्रा जवान हुई, इसके वालिदैन ने कहा कि इसकी अब शादी कर देनी चाहिए। सिद्रा की शादी इसके चचाजाद भाई अब्बास के साथ वहां पर ही कर दी जाती है। 2021 में ये शादी होती है। अब सिद्रा और अब्बास को अल्लाह ताला ने 2 बच्चे दिए, जिनमें एक बेटा और एक बेटी। कुछ इस तरह होता है कि ये जो अब्बास का खानदान है, इनके खानदान में कोई लड़ाई झगड़े, घरेलू तनाज़ात और जायदाद के चक्कर में चलते हैं। अब्बास की इसके चचा के साथ लड़ाई हो जाती है। उसके बाद ये अपने कज़न को फायर मार देता है। इसका चाचा फौरी पुलिस स्टेशन जाता है, एक 302 की FIR अब्बास के खिलाफ दर्ज करवा देता है। अब्बास को पुलिस पकड़ कर ले जाती है। अब्बास के खिलाफ अब मुकदमा चलेगा, वो जेल काटेगा। उसके बाद अब्बास की बीवी सिद्रा, जिसकी 2021 में शादी हुई थी, 2 बच्चे हैं, वो अपने दोनों बच्चों को उठाती है, अपने वालिदैन के घर चले जाती है। वहां जाकर कहती है कि अम्मी मैं उनके घर नहीं जाऊंगी, वो बदमाश किस्म के आदमी हैं और मुझे डर लगता है कि इस झगड़े में कहीं वो मेरे बच्चों या मुझ पर जो उनके दुश्मन हैं हमला ना कर दें, मैं नहीं वहां जाना। इसके वालिदैन कहते हैं ठीक है बेटा, कोई बात नहीं, आप यहीं रहो। अब ये जो सिद्रा है, ये ब्यूटी पार्लर का काम जानती थी। इसने ब्यूटी पार्लर का एक अपनी बैठक में ही सामान रख लिया और लोगों को ब्यूटी पार्लर की सहूलत जो है वो मुयस्सर करने लग गई और उससे वो घर का सिलसिला चलाती। अब टाइम गुजरता गया। अब सिद्रा की एक जो चुनिया में रहती, इसके मामू का नाम अख्तियार अहमद है और इसकी मामी का नाम शहनाज है। अल्लाह ताला ने अख्तियार और शहनाज को 4 बच्चे दिए, जिनमें से सबसे बड़ी बेटी जो अरहवाला में शादी उसकी कर दी गई, वो शादीशुदा है, अरहवाला में रहती है। उससे छोटा एक भाई जो ये फ़ारूक है, जिसको फायर लगा है। उससे छोटी 3 और बेटियां हैं। अब होता यूं है कि फ़ारूक और सिद्रा के तल्कात बन जाते हैं। ये तल्कात फ़ारूक इस बिना पर बनाता है कि सिद्रा के शौहर जेल चला गया है, ये अब ज़रा इसको हौसला देना चाहिए। ये तल्कात जो हैं आस्ता आस्ता इतने बढ़ गए, ये मोहब्बत में तब्दील हो गए। उसके बाद जो भी तल्कात कायम हो गए, उसके बाद इन्होंने फैसला किया कि हमें शादी कर लेनी चाहिए। सिद्रा कहती है कि आप अपने वालिदैन से बात करें और मैं अपने वालिदैन से बात करती हूँ, फिर हम दोनों शादी कर लेंगे। अब फ़ारूक ने टाल मटोल से काम लिया, 9 माह तक ये काम चलता रहा। फ़ारूक कहता है कि मुझे अभी टाइम दो, वक्त दो, मैं पैसा कमा लूँ, फिर शादी करवाएंगे। सिद्रा ने अपने वालिदैन से शादी की बात की। सिद्रा के वालिदैन जो हैं शुरू में तो नाराज हुए, फिर उन्होंने कहा कि चले देखते हैं। फ़ारूक को अच्छा कमाता है। फ़ारूक जो है वो एक ड्राइवरी करता था किसी कंपनी में और बोनस वगैरह भी उसको मिल जाता था। अब सिद्रा की वालदा जो है
عائشہ یہ فون کرتی ہے شہناز کو، فاروق کی والدہ کو، کہ آپ ہمارے پاس آئیں اور چکر لگائیں اور ہم نے ایک بات کرنی ہے۔ شہناز کہتی ہے فاروق کی والدہ کہ ٹھیک ہے، ہم کسی دن آتے ہیں۔ یہ 22 اپریل کا وقوع ہے۔ شہناز بیمار ہو گئی، اس نے اپنے بیٹے کو فون کیا فاروق کو کہ جلدی آؤ، مجھے ہسپتال پتوں کی لے جاؤ۔ یہ چونیا میں رہتے ہیں۔ اب اس کا بیٹا فاروق آتا ہے اور کہتا ہے کہ ماموں بھی مجھے کہتے تھے کہ مجھے بھی ہسپتال لے کے جانا۔ اس کا ماموں شہباز ہے، وہ جو معذور ہے، اس کو بھی انہوں نے ساتھ لیا اور شہناز اور فاروق یہ تینوں ہسپتال پتوں کی چلے جاتے ہیں، دوائی لیتے ہیں۔ دوائی لینے کے بعد انہوں نے فارغ کر دیا۔ جب فارغ کیا تو زیادہ اندھیرا ہو چکا تھا۔ انہوں نے کہا کہ چلیں سدرا، شہناز اور اس کے والد شہناز کے منشا کو ان کے گھر جاتے ہیں اور رات وہیں رہتے ہیں اور ان کی بات بھی سن لیتے ہیں۔ یہ وہاں چلے جاتے ہیں، انہوں نے کھانا شانا بنایا، ان کو کھلایا، کھانا شانا کھایا، پھر گپے شپے لگائی۔ اب جو سدرا کی والدہ ہے عائشہ، شہناز کو، فاروق کی والدہ کو کہتی ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ ہمارے بچے جو ہیں آپس میں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، میں چاہتی ہوں کہ ان کی شادی کر دی جائے۔ جو فاروق کی والدہ ہے شہناز، یہ بات سن کر چونک گئی، گھبرا گئی کہ ہمیں تو نہیں پتا۔ اس نے فاروق کو بلوایا اور فاروق سے پوچھا کہ ہاں فاروق، تو سدرا کو پسند کرتا ہے؟ فاروق کہنے لگا کہ میں نے ایسی تو کوئی بات نہیں کی، میری سدرا سے ایسی کوئی بات نہیں ہوئی، میں نے شادی نہیں کرنی۔ یہ بات کہہ کر فاروق چلا جاتا ہے اور یہ سارے سو جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ چلیں سو جائیں، صبح بات کریں گے۔ اب سدرا دوسرے کمرے میں چلے جاتی ہے اور فون کر کے فاروق کو کہتی ہے کہ کمرے میں آؤ، میری بات سنو۔ سدرا فاروق کو بلا لیتی ہے اور کہتی ہے کہ فاروق، یہ تو نے کیا کیا؟ پہلے آپ نے 9 ماہ تک مجھے لارے کیوں لگائے، کہتے رہے کہ میں شادی کروں گا، اب آپ کہتے ہیں کہ میں نے شادی نہیں کرنی۔ فاروق نے کہا کہ پہلے تو شاید تھوڑی بہت میرے میں لچک تھی، لیکن اب میں آپ سے شادی نہیں کروں گا، کیونکہ آپ نے اپنے والدین کو بتا دیا، مجھے نہیں بتایا کہ میں نے اپنے والدین سے بات کر لی ہے۔ خیر سدرا غصے میں آ جاتی ہے، وہ پسٹل نکالتی ہے اور فاروق کے سر میں گولی دے مارتی ہے۔ جو ہی گولی کی آواز باہر جاتی ہے، باہر سوئے ہوئے سب بھاگ کر کمرے میں آ جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ سدرا کے ہاتھ میں پسٹل ہے۔ فاروق کی والدہ سدرا کو کہتی ہے کہ سدرا، آپ نے یہ کیا کر دیا ہے؟ سدرا چپ چاپ کھڑے رہتی ہے، بولتی نہیں۔ اس کے بعد سدرا کے والدین آتے ہیں، سدرا کو بھگا دیتے ہیں۔ اس کے بعد 15 پر کال ہوتی ہے، پولیس تھانہ پتوں کی موقع پر پہنچ جاتی ہے۔ اس کے بعد اس کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال پتوں کی پہنچایا جاتا ہے اور پھر ایک 302 کا مقدمہ درج کیا جاتا ہے۔ سدرا، اس کے والد منشا اور اس کی والدہ عائشہ اور 3 نامعلوم افراد اس مقدمے میں رکھے گئے۔ اب سدرا پر مقدمہ چلے گا۔ دیکھیں نا، یہ جو سدرا کہہ رہی تھی کہ وہ بدماش ہیں، میں نے ان کے گھر نہیں جانا، یہاں پر یہ خود بدماش بن گئی اور اپنے ماموں زاد بھائی کو، محمد فاروق، جو 3 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا، اس کو موت کے گھاٹ شادی سے انکار کرنے پر اتار دیا۔ اس کے بارے میں آپ نے خیالات کا اظہار ضرور کرنا ہے، آپ نے اپنی رائے دینی ہے کہ یہ اس سارے واقعے میں کس کا قصور ہے۔ اور اگر یہ ویڈیو آپ یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کر لیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو ضرور کر لیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔